कॉमन सेंस की बात है कि आवारा फिरने वाली लड़कियां जो है वो इतने मार्क्स कैसे ले लेती हैं। डॉक्टर अफान साहब ने भी एक वीडियो बनाई थी इसी बात पे। तस्वीर का एक रुख न दिखाएं बल्कि दोनों रुख दिखाएं कि वाकया किस तरह से रूनमा होता है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आमिर सईद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि मैं हमेशा एक नई इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होता हूं। तो आज भी मैं एक बहुत ही अहम मसला जो है वो आपसे डिस्कस करने जा रहा हूं, क्योंकि मैं बहुत सारी ऐसी वीडियोस देख चुका हूं जो कि इस्लामिया यूनिवर्सिटी के जो एक वाकया पेश आया, वाकया वाकई बहुत अफसोसनाक है, लेकिन उसकी तफसीलात जो है वो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं कि वाकया ये किस तरह रूनुमा होते हैं और ये क्यों होते हैं। ये 2 टके के जो यूट्यूबर्स हैं और कुछ सहाफी हैं, ये सिर्फ ताली का एक हाथ दिखा रहे हैं, दूसरा हाथ नहीं दिखाते। ये झूठ पर मबनी वीडियोस बना के अदारे को भी बदनाम करते हैं। तो इनकी वीडियोस जो है वो पूरी दुनिया में देखी जाती हैं, तो इसकी वजह से पाकिस्तान की भी बदनामी होती है। तो इन बगैरत लोगों को थोड़ा सा हिया करना चाहिए, तफसीलात में जाना चाहिए कि आखिर ये वाकयात कैसे रूनमा होते हैं। जो और घर की जो बात होती है वो घर में ही रहनी चाहिए। इसको सोशल मीडिया पे छाड़ने वाली कौन सी ऐसी बात होगी है, ये कौन सा पूरी दुनिया में ऐसे वाकयात होते हैं। तो इनको सोशल मीडिया पे ऐसी बातों को छाड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि इससे हमारे इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की बदनामी है। ये सिर्फ पाकिस्तान को सोशल मीडिया पे बदनाम करके क्या दिखाना चाह रहे हैं कि मुसलमान मुल्क में ये सब कुछ हो रहा है, तो ये पूरी दुनिया में हो रहा है, तो पाकिस्तान में अनोखी बात नहीं हुई। तो ऐसे वाकयात की रोकथाम के लिए इनको इक़दाम करने चाहिए, हुकूमत के साथ मशावरत करनी चाहिए, ना कि इसको बदनामी का बायस बनाना चाहिए। तो कुछ वाकयात कुछ ऐसे होते हैं कि हमारे यहाँ पे एक यूनिवर्सिटी, गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, उसका नाम तो मैं आपसे शेयर नहीं करूंगा, लेकिन उसकी तफसीलात मैं थोड़ी सी आपको बता देता हूँ। वो को एजुकेशन यूनिवर्सिटी है। ये मैं एक यूनिवर्सिटी की बात नहीं कर रहा, ये पाकिस्तान की तकरीबन सारी यूनिवर्सिटीज का हाल कुछ ऐसा है। ये वजह सिर्फ हमारे नाअहल हुक्मरान है। अगर ये मुल्क इस्लामिक है और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, तो यहाँ पे यूनिवर्सिटीज भी फीमेल्स की अलग होनी चाहिए, मेल्स की अलग होनी चाहिए। तो ये को एजुकेशन हमारा इस्लाम तो आप इत्फाक करेंगे इस बात से कि बिल्कुल भी इजाजत नहीं देता इस बात की। तो वो मैं अभी बात बताने जा रहा था कि हमारे पास एक गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, वहां पे मेरे एक दोस्त ने हॉस्टल बनाया फीमेल्स के लिए। तो वहां पे 100 से 150 लड़कियां जो थी वो मुकीम थी। उसने इसके अलावा भी बाद में 1-2 हॉस्टल और बनाए जिसमें मेल्स के भी थे और फीमेल्स के भी थे, लेकिन वो थोड़े थोड़े फासले पे थे, बिल्डिंग सेपरेट थी। तो हुआ कुछ यूं कि जब उसने अपने हॉस्टल का एक विजिट किया तो वहां पे उसको वहां पे शराब की बोतलें मिली। तो ये सोचने वाली बात है कि ये शराब की बोतलें वहां तक कैसे गई। तो बाद में जब उसने इंक्वायरी की तो वहां पे कोई लड़की मानने को तैयार नहीं थी। उसके बाद उसने वो अपना हॉस्टल ही क्लोज कर दिया ताकि वो किसी किस्म की बदनामी का बायस ना बने। इसी दोस्त के हॉस्टल की बात है। वही दोस्त मुझे बता रहे थे कि कुछ मामला ऐसे भी होते हैं कि 80% जो लड़कियां हैं वो गांव से हमारे पास मुकीम है और वो बहुत गरीब घरों की है। उनके जब पेरेंट्स मिलने के लिए आते हो तो फटे पुराने कपड़ों में आते हैं, जैसे धोती वगैरह और सर पे पगड़ी वगैरह रखी हुई, टूटा सा जूता पहना हुआ, ऐसे बच्चों से मिलने के लिए आते थे। लेकिन उनकी जो बच्चियों का रहन सहन का स्टाइल और जो उनका ड्रेसिंग और उनके शूज थे वो ब्रांड के होते थे। डॉक्टर अफान साहब ने भी एक वीडियो बनाई थी इसी बात पे। उन्होंने कुछ अर्सा पहले यही वीडियो बनाई थी कि लड़कियों को ब्रांड ने मार दिया। ये यूनिवर्सिटीज की जो बच्चियां आती हैं गरीब घरों से आती हैं और अमीरों के साथ अमीर लड़कों को फंसा के उनके साथ ऐसे होटल्स में जाके ये पैसे अर्न करके अपनी सोसाइटी में, अपनी यूनिवर्सिटी में रह के अपना एक स्टैंडर्ड बनाने चाहती हैं। तो वो ब्रांड के 20-20 हजार के सूट जो होते हैं वो अफोर्ड नहीं कर सकते, तो वो ऐसे लड़कों से वो फिर कमा के तो वो अपनी ड्रेसिंग बनाती हैं। और इसके अलावा उनके 10-10 हजार के जो ब्रांड के जूते होते हैं। तो डॉक्टर अफान साहब ने बहुत अच्छी ये बात कही थी और मुझे ये बात बहुत पसंद आई थी। उन्होंने तो खुले अल्फाज में कही थी, लेकिन मैं वो अल्फाज आपसे शेयर नहीं कर सकता हूँ क्योंकि वो कुछ अल्फाज ऐसे थे कि उन्होंने खुले अल्फाज में वो बातें शेयर की हैं कि क्या क्या होता है और कैसे ये पैसे कमा के तो अपने ये सोसाइटी में अपना नाम बनाना चाहती हैं। और नंबरों की इनकी आपस में कंपटीशन होता है, तो नंबर्स की बेस पे ये एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए तो ऐसी हरकतें भी करती हैं। ये सब चलता है, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। इसका हल यही है कि यूनिवर्सिटीज अलहदा से बनाई जाए और वहां पे टोटल स्टाफ जो है वो फीमेल्स हो, ना कोई ऐसी हरकत हो और ना मुल्क की बदनामी हो। तो अगर आप तस्वीर का एक रुख दिखाते हैं तो तस्वीर का दूसरा रुख भी दिखाना आप पे फर्ज है। जैसे कि मेरे एक स्पर्श जानते हैं कि मेरा तकरीबन 15 साल से
یہ یونیورسٹیز کے ساتھ اور یہ کالجز کے ساتھ کنٹیکٹ ہے. تو اگر ماحول کی بات کی جائے تو وہ میں آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں کہ ماحول پہ کنٹرول کرنا یہ حکومت کا کام ہے، وہ یونیورسٹیز سیپریٹ بنائیں. تو دوسرا واقعہ کچھ ایسے پیش آیا کہ میرے ایک بہت ہی قریبی جاننے والے ہیں، انہوں نے اپنی بیٹی کا ایڈمیشن جو ہے وہ ایک گورنمنٹ یونیورسٹی میں کروایا. وہاں پہ پہلے تو اس کو بہت ٹیز کیا گیا کہ تم حجاب میں آتی ہو، اور اس کو بہت زیادہ تنگ کر دیا گیا. وہ بچی بہت زیادہ پڑھنے والی تھی، تو اس نے بہت زیادہ محنت کی. تو اس کے بہت محنت کے باوجود اس کے تقریباً 90% مارکس آئے. لیکن جب اس نے دوسری طرف دیکھا تو کچھ ابارہ قسم کی لڑکیاں جو سارا دن مٹر گشت کرتی تھی اور ابارہ امیر لوگوں کے ساتھ کنٹینز پہ بیٹھی عیاشیاں کر کے گھر چلی جاتی تھی. جب رزلٹ آیا تو ان کے 98% اور پورے کمپلیٹ 100% بھی کچھ کے مارکس تھے. تو بہت زیادہ ڈسہارٹ ہوئی، تو اس نے وہاں سے اپنی سٹڈی کلوز کر کے وہ گھر آ گئی. تو کامن سینس کی بات ہے کہ آوارہ پھرنے والی لڑکیاں جو ہیں وہ اتنے مارکس کیسے لے لیتی ہیں؟ کیا قوم کی بیٹیوں کا یہ حق بنتا ہے کہ وہ سٹڈی کے نام پہ وہاں پہ بے حیائی کرے اور وہاں پہ جا کے امیر لڑکوں کے ساتھ یہ ایسے گشت کریں؟ وہ سٹڈی کی بیس پہ آئی ہیں اور شریف لڑکیوں کو بھی خراب کرنے کی کوشش کرتی ہیں. اور یہ 2 کے یوٹیوبر ان کو قوم کی بیٹیاں کہہ کے ان لاکھوں شریف لڑکیوں کے عزت نفس میں ڈاکہ ڈال رہے ہیں جو محنت سے سٹڈی کر کے اور حجاب میں رہ کے اور حیا میں رہ کے اپنی ڈگری مکمل کر کے یونیورسٹی سے فارغ ہوتی ہے. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ ایسی سوسائٹی کی حوصلہ شکنی کی جائے، اور جو محنت کرنے والی بچیاں ہیں وہ قوم کا سرمایہ ہے، وہ قوم کی بیٹیاں ہیں. یہ جو 2% کی بے حیا لڑکیاں اور بے حیا عورتیں ہیں، یہ صرف ان 2% کے یوٹیوبرز کی جو ہے وہ مائیں اور بہنیں ہو سکتی ہیں، یہ قوم کی بیٹیاں نہیں ہو سکتی. ان کو حیا کی تبلیغ دیں، ان کو حیا پہ لے کے آئیں تاکہ ایسے واقع دوبارہ رونما نہ ہو. آپ وہ ویڈیوز بھی دیکھیں گے تو آپ کو ان میں بالکل واضح نظر آ جائے گا کہ یہ سارا کچھ رضامندی کے ساتھ ہوا، وہ رضامندی کے ساتھ جاتی رہی. تو پھر جب تالی 2 ہاتھ سے بجی ہے تو ایک کو آپ گندا ثابت کیوں کرتے ہو؟ تو میری التماس ہے گورنمنٹ سے بھی، اور جو میچور یوٹیوبرز ہیں اور صحافی ہیں ان سے بھی میری التماس ہے کہ وہ گورنمنٹ کو اس بات پہ لے کے آئیں کہ اگر یونیورسٹیز کو آپ چلانا چاہتے ہیں تو میلز کی اور فیمیلز کی الگ الگ سے یونیورسٹیز کا قیام کریں. حال ہی میں ایک نیوز بھی چلی تھی، فیصل آباد کے کچھ ہوٹلز پہ چھاپا پڑا. فیصل آباد کے ایس ایس پی صاحب کی نگرانی میں وہ ہوٹلز پہ چھاپا پڑا ہے، اور وہ اس کے دوران جو ریڈ ہوا ہے بہت سارے اسٹوڈنٹس، یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس جو ہاسٹل میں مقیم تھی، وہ ان ہوٹلز میں پکڑی گئی ہیں اپنے بوائے فرینڈز کے ساتھ. تو میں سلوٹ کرتا ہوں پولیس افسران کو جنہوں نے موقع پہ گرفتاری بھی کی، لیکن اس بات کو راز رکھا، اس بات کو زیادہ چھالا نہیں اور بچے کو ان کے پیرنٹس کے حوالے کر دیا بالکل رازداری کے ساتھ. اور ان کی جو ویڈیوز سی سی ٹی وی کیمرے میں نظر آ رہی تھی وہ بھی انہوں نے لیک آؤٹ نہیں ہونے دی، بلکہ ہوٹلز کا تمام ریکارڈ جو تھا وہ انہوں نے اپنی کسٹڈی میں لے کے ضائع کر دیا. تو ایسے واقعات ہر جگہ پہ ہو رہے ہیں. پیرنٹس کو بھی چاہیے کہ اپنی بچیوں پہ نظر رکھیں. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. بہت سارے کویسچن جو ہوں گے وہ آپ کے کلیئر ہو چکے ہوں گے. تو ابھی بھی مجھے کمنٹ میں بہت سارے لوگ جو ہے وہ بیڈ کمنٹ بھی کریں گے، تو مجھے اس کی پرواہ نہیں. میں نے ہمیشہ وہ بات کی ہے جو حق پہ ہوتی ہے. دیکھیں جب دنیا قائم ہوئی ہے تو آپ نے وہ واقعہ قرآن مجید میں پڑھا ہوگا. قرآن مجید جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے. اللہ تعالیٰ نے اس میں ہر چیز کھول کھول کے بیان کی ہے. تو حضرت آدم علیہ السلام کا واقعہ بھی اس میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ کس طرح سے انہوں نے گندم کا دانہ کھایا اور پھر اسی کی وجہ سے ان کو دنیا پہ بھیجا گیا. تو اس میں اللہ تعالیٰ نے صرف حضرت آدم علیہ السلام کی بات نہیں لکھی انہوں نے گندم کا دانہ کھایا، بلکہ یہ بھی لکھی کہ شیطان نے کس کے ذریعے گندم کا دانہ کھلایا. تو پھر اللہ تعالیٰ نے صرف آدم علیہ السلام کو دنیا پہ نہیں بھیجا بلکہ ان کے ساتھ حضرت اما ہوا کو بھی بھیجا. تو اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں صرف حضرت آدم علیہ السلام کی وہ بات نہیں بتائی گئی بلکہ حضرت اما ہوا کا بھی بتایا گیا کہ ان کو بھی ساتھ برابر میں اس دنیا پہ بھیجا گیا. تو اگر صحافت کرنی ہے تو اسی طرح سے کریں. تصویر کا ایک رخ نہ دکھائیں بلکہ دونوں رخ دکھائیں کہ واقعہ کس طرح سے رونما ہوتا ہے، اور اس میں ایک ہاتھ کو آپ سزا دیں اور دوسرے ہاتھ کو آپ قوم کی بیٹیاں کہہ کے ان کو عزت افزائی دیں تاکہ باقی جو لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں بچیاں یونیورسٹیز میں زیر تعلیم ہے وہ اس بات کو آسان سمجھے، وہ یہی کام کریں کہ اس کے بعد تو ہم شہید بن کے تو قوم کی بیٹیاں بن جائیں گی. تو پھر یہ آپ گناہ کو بڑھا رہے ہیں، گناہ کو کم نہیں کر رہے. تو جو سزا ان کی ہے وہ سزا ان کی بھی بنتی ہے. تو اس لیے اس بات کو بدنامی تک نہ لے کے جائیں. یہ گھر کی بات ہے، اس کو گھر تک رہ دیں گے.
تو اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔